अस्सलाम वालेकुम। हकीम नवीद अहमद अपने सामईन से मुखातब हूँ। आज की वीडियो बड़ी मुनफरिद किस्म की मुख्तलिफ वीडियो है। इस वीडियो का मौजू है कि किस तरह के 3-4 किस्म के लोग अगर हमारी ज़िंदगी में ना हों तो हम आगे बढ़ सकते हैं। किस तरह के वो 3-4 किस्मों के लोग हैं, हम उन्हें कैसे पहचान सकते हैं जो हमारी ज़िंदगी के सफ़र में रुकावटें खड़ी करने की दिन रात कोशिश करते हैं। हम उन्हें कैसे, आप और मैं कैसे पहचान सकते हैं कि ये बंदा, ये औरत उस कैटेगरी में शामिल है। हम अपने इर्द गिर्द बहुत सारे ऐसे लोगों को देखते हैं जो बहुत ज़बरदस्त किस्म के इंटेलेक्चुअल हैं, पढ़े लिखे हैं, बाशऊर हैं, डिग्रियां हैं, समझदार हैं, खूबसूरत हैं, दुनिया को जानते और पहचानते हैं, मगर मुकम्मल तौर पर नाकाम जिंदगी गुजार रहे हैं। ना वो अच्छी जॉब कर सकते हैं, ना वो अच्छा काम कर पा रहे हैं, ना अच्छा बिजनेस खड़ा कर सके हैं। सारी कोशिश और मेहनत उनकी तगोतास ख़त्म और ज़ाया हो जाती है। उसकी वजह ये है कि उनकी ज़िंदगी में इस 3-4 कैटेगरी के में से एक आध कैटेगरी का बंदा उनके साथ जूं की तरह चिपका होता है जो उनको आगे बढ़ने नहीं देता। आइए हम उस पर बात करते हैं कि वो लोग किस तरह होते हैं। बहुत सारे तफसील से जब मैंने केस स्टडी किए तो बात समझ आती है कि एक तो ये कैटेगरी है कि हम बाज़ लोगों को देखते हैं, उनकी ये आदत होती है कि वो ये बात कहते नज़र आते हैं कि मुझे तो किसी की भी कोई ख़ास परवाह नहीं है, मैं तो किसी से मुझे झिझक नहीं है, किसी का वो अपने आप को आगे रखते हैं। उन्हें वाक़ईतन किसी की भी परवाह नहीं है, उन्हें आपकी भी परवाह नहीं है। जब वो ये बात कहते हैं तो वो आपको ये भी रिलाई करवा रहे होते हैं कि अपने आप के भी कोई परवाह नहीं है। ऐसे लोग ये करते हैं कि ज़िंदगी के हर मौके पर, हर अपॉर्चुनिटी पे, हर मोड़ के ऊपर अपने आप को आगे रखते हैं, अपने बच्चों को आगे करने की कोशिश करेंगे और आपको, आपके बच्चों को, आपकी फैमिली को ज़्यादा से ज़्यादा पीछे धकेलने की कोशिश करेंगे। अगर आपके इर्द गिर्द ऐसा कोई बंदा या बंदी है, उससे फौरी तौर पर जान छुड़ा लें, फासला अख्तियार कर लें। दूसरी कैटेगरी ऐसे लोगों की है जिनकी तबीयत में इल्ज़ाम तराशी करना है। वो बात बात पर वो हर खैर को, हर ठीक काम को अपनी तरफ मंसूब करते हैं। मैं ऐसा हूँ, मैंने ऐसा किया, वो फलां आपकी मौजूदगी में जो बंदा हर एक को जिम्मेदार ठहरा रहा है, बुरा कह रहा है, इसका मतलब है कि वो आपकी गैर मौजूदगी में आपको भी उसी कैटेगरी में रखता है। इल्जाम तराशी की आदत है, नेगेटिविटी फैलाने की आदत है, हसद और जेलसी का ये बंदा और ये औरत शिकार है। इससे भी अपने आप को, अपने बच्चों को दूर कर लें। तीसरी कैटेगरी है बात बात पे नुक्स निकालना, नेगेटिव पहलू तलाश करना। मैं बाजार गया था, मैं मार्केट गया था, मैं मार्केट गई थी, मैं तो इतने 100 की फलां चीज़ लेके आई हूँ, मैंने फलां मौके पर ऐसे शॉपिंग की है, तुम्हें तो पता ही नहीं शॉपिंग करने का। मैं फलां मौके पर गई थी, मैंने इस तरह करके बात फलां घर में की, आपको तो बात करनी नहीं आती। ये इस तरह की बहुत सारी चीज़ें आपको समझ भी आ रही होंगी जब मैं ये बात कर रहा हूँ कि हमारे इर्द गिर्द ऐसे लोग होते हैं। मैं आपको मिसाल देता हूँ। कुछ वक्त पहले, कुछ साल पहले की बात है, तो मैंने कोशिश, ज़ाती अपनी मिसाल दे रहा हूँ, मैंने कोशिश की कि मैं इंग्लिश सीखनी शुरू करूँ कि इंटरनेशनल बाज़ क्लाइंट मिलते हैं तो बात करने में, कम्युनिकेशन में मसला आता है। मैंने अभी शुरू की है, वे 1-2 दिन ही गुजरा तो मैंने अपने एक करीब के बंदे को ये बात बता दी। इतनी समझ नहीं थी, इतनी अकल तो नहीं थी, पता ही नहीं था कि कौन सी बात करनी चाहिए, कौन सी नहीं करनी चाहिए। अभी मुझे लर्निंग करते हुए 2-3 दिन था। जब मैंने बात की है तो वो जो लफ्ज़ अदा किया वो ज़ाहिर है वो सही अदा नहीं हुआ था, क्योंकि मैं तो भी लर्नर था। उसने मजाक उड़ाया मेरे बोलने का और कई दिन तक उस मेरे दोस्त ने मेरी इस बात का मजाक उड़ाया
کہ اے انگلش سیکھنے لگا ہے۔ پھر یہ ہوا کہ میں ڈس ہارٹ ہوا کہ میرے سے تو واقعی مشکل ہے، پھر میں نے اس وقت اس پروسیس کو چھوڑ دیا، میں نہیں کر پایا۔ دوسری مثال دیتا ہوں کہ میں نے 2016 میں 15 میں نے خیال کیا کہ میں سوشل میڈیا پر کام کروں، یوٹیوب چینل بناؤں، تو ایک میرے قریب کا دوست جو کہ در حقیقت وہ اس کیٹیگری میں شامل تھا، مالی، معاشی، ذہنی آسودگی برباد کرنے والے لوگوں میں شامل تھا، اس نے مجھے یہ کہا کہ آپ کی آواز کوئی پرکشش آواز نہیں ہے، مجھے لگتا ہے کہ آپ ناکام ہو جاؤ گے، آپ نہ کریں۔ جب یہ بات نے کی تو پھر میں اس پہ لگا کہ مجھے کہ یہ صحیح کہہ رہا ہوگا، یہ تو میرے اتنا قریبی ہے، یہ تو میرے ایسے ہے، میرے ریلیشن ہے، تو ہو سکتا ہے کہ میری آواز واقعی اچھی نہ ہو، تو میں نے چھوڑ دیا۔ حالانکہ اگر مجھے اس ویڈیو میرے تک ایسی ویڈیو پہنچی ہوتی جو آپ تک اب پہنچ رہی ہے، مجھے پتا ہوتا، میں یہ اس بات کو اسی وقت سمجھتا کہ اگر یہ میرے سے مخلص ہوتا، یہ وہ میرے سے مخلص ہوتا تو مجھے سپورٹ کرتے، مجھے پش کرتے، مجھے کہتے کہ آپ بہت اچھا کر سکتے ہیں، آپ دھیان سے کریں، آپ ضرور کامیاب ہوں گے۔ اب جب میں نے یہ کام کرنا شروع کیا، مجھے بہت ساروں نے ایسوں نے یہ بات کی، تو یہ ایک پیمانہ ہے جس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آپ کے ارد گرد جو ہے وہ حرام خور ہے یا وہ آپ کا اچھا مخلص ساتھی۔ آخری کیٹیگری ایسے لوگوں کی، ان کی یہ خوبی ہے یا ان کے اندر یہ کوالٹی ہے کہ وہ ہر موقع پر آپ کو ناکام کرنے کی کوشش کریں گے، لوگوں میں بیٹھیں گے تو آپ کے متعلق، آپ کے سامنے بیٹھیں گے تو آپ کے متعلق بلے بلے کریں گے، ایکسٹرا چونا لگا رہے ہوں گے، مکھن لگا رہے ہوں گے، جبکہ آپ کی غیر موجودگی میں ان کی زبان رطب اللسان رہتی ہے آپ کے خلاف بولنے میں، آپ کی کمیاں کوتاہیاں لوگوں کے سامنے لانے میں۔ یہ لوگ بھی اس اہل نہیں کہ یہ آپ کی زندگی کا شب و روز کا حصہ بنے، ان سے بھی علیحدہ کر لیں، علیحدہ ہو جائیں۔ میں نے آپ کو اپنی 2 مثالیں دی، حالانکہ اپنی اور لوگوں کی مثالیں دیتے دیتے بہت لمبی ویڈیو ہو سکتی ہے۔ یہ ساری چیزیں آپ نے بھی زندگی میں فیس کی ہیں۔ ایسے جو لوگ ہوں اسی وقت ان سے جان چھڑا لیا کریں یا ان کے اوپر سرخ نشان لگا دیں، ان سے اپنے دل کی باتیں شیئر نہ کریں، ان سے اپنے راز شیئر نہ کریں۔ آپ یقین رکھیں وہ آپ کو ناکام کرنے کی پوری کوشش کریں گے۔ آپ ہیں، آپ کی رشتہ ہوا ہے، آپ کے بچے کا رشتہ ہوا ہے، اس کے بچے کا ویسی جگہ پر رشتہ نہیں ہوا۔ آپ کیا سمجھتی ہیں یا آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کا جو قریبی رشتہ دار ہے وہ اس چیز پر خوش ہے، وہ مسلے پر بیٹھ کے آپ کے لیے کامیابی کی دعائیں کر رہا ہے؟ ایسا نہیں ہوتا۔ آج کل کے زمانے میں تو ایسا بالکل نہیں ہوتا۔ آپ کی جاب لگ گئی، آپ 1.5 لاکھ لے رہے ہیں، اس کی جاب لگی ہے 45,000 لے رہا ہے، وہ آپ سے خوش نہیں ہو سکتا۔ حسد کو، جیلسی کو اسی چیز کو کہا گیا ہے۔ اس لیے خدا را اپنی روٹین کو بدلیں، اپنے آپ کو مضبوط کریں۔ ہمارا یہ چینل بنانے کا مقصد، ہمارا روزانہ ویڈیو ڈالنے کا مقصد، شروع میں بھی ہم نے اس پر بات کی ہے، یہ ہے کہ ہم اپنے سننے والوں کو صحت کے حوالے سے بھی گائیڈ کریں، وہ اپنے آپ کو معاشی طور پر مضبوط کیسے کر سکتے ہیں، اس کے حوالے سے بھی ہم وقتاً فوقتاً ویڈیو ڈالتے ہیں۔ آپ اپنے آپ کو معاشرتی طور پر کیسے مضبوط کر سکتے ہیں، اس کے حوالے سے بھی ویڈیو ڈالتے ہیں۔ یہ ویڈیو اسی کی کڑی ہے۔ ویڈیو کو شیئر کریں، دعاؤں میں خاص طور پر یاد رکھیے گا۔ آپ کی دعاؤں کا محتاج۔ السلام علیکم۔